वेलकम बैक। आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले ब्रेक से पहले जो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि IMF का जो नेक्स्ट शेड्यूल है उस सितंबर में, उसमें पाकिस्तान का नाम शामिल नहीं है। उस पर मेरे ख्याल में सदेला साहब आप कुछ कमेंट करना चाह रहे थे। जी प्लीज प्लीज। कहा गया ना मेरे भाई की तरफ से कि जो बिजली के ऐसे मंसूबे हैं या जो IPPs हैं, इस पर जो नवाज शरीफ साहब के दौर में जो नवाज शरीफ साहब ने साइन किए थे, जो बनाए थे ना, इसकी एक बड़ी वजह थी। मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान जिस रफ्तार से तरक्की कर रहा था, जिस रफ्तार से आगे जा रहा था, G20 में दुनिया भर के जो अदारे थे वो कह रहे थे कि पाकिस्तान 2028 से 30 के दरमियान दुनिया की 18वीं बड़ी मईशत बनेगी। और जो आपका CPEC था जिसको बंद किया गया था, मैंने अभी ये एक जगह पे इसको मैंने सर्च किया है, जिसमें मुझे एक सेकंड दीजिएगा, मैं बताता हूं पढ़ के कि CPEC में क्या होने वाला था। प्लीज जी। CPEC, जी मैं बता रहा हूँ कि पाकिस्तान के लिए एक अहम मनसूबा था, जिसकी बदौलत मुल्क में इक्तिसादी तरक्की, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतरी, तवानाई के शोबे में बेहतरी के मौके मिलने हैं। अगर यह मनसूबा इमरान खान के दौर में बंद ना होता तो इसके ये फायदे होने थे। पहला फायदा था कि माशी तरक्की, CPEC की बदौलत पाकिस्तान में प्रोजेक्ट, झटके, रुल, पुल और बंदरगाहें बननी थी, तेजी से तमीर होनी थी, इसमें बिजली का इस्तेमाल होना था डेफिनेट, आपको पता है। अच्छा, तवानाई के शोबे में CPEC के तहत बिजली के मंसूबे मुकम्मल हो सकते थे। उसके इम्पैक्ट्स हैं, आप ये देखें ना, तो ये जो अगर CPEC ना बंद किया जाता, जिसके लिए नवाज शरीफ ने सब किया था, तो आज आपको ये मसाइल ना होते। लेकिन क्योंकि आपने उसको स्लो कर दिया, बंद कर दिया, तो अब फिर आपको ये सब चीजें तो भुगतनी पड़ेंगी ना। ठीक है, आप ये कहना चाह रहे हैं वो मुआहदे उस सिनेरियो में बड़े जस्टिफाइड हैं। अच्छा, थोड़ा आगे बढ़ेंगे। मैं बता रहा हूं आपको, ये जो इतना बड़े प्रोजेक्ट CPEC में बनने थे, उसमें बिजली तो आपको चाहिए थी ना, लेकिन आप सर इन्हीं मुआहदों पे जो 94 में हुए थे, फिर संदेला साहब इमरान खान के दौर में बंद हो गया था संदेला साहब, वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने दोबारा क्यों नहीं शुरू किया? अब सर वो शुरू है, 2-2.5 साल हो गए। सर वो शुरू, आपको किसने कहा वो शुरू नहीं हुआ? सर किसने कहा आपको शुरू नहीं है? चेक करें मेरा भाई, चेक करें, आप चेक करें। चलें थोड़ा आगे बढ़ते हैं, हमें नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ना है। अच्छा, मेरे ख्याल में इस पे दोबारा शुरू है जी, वो दोबारा से वो कह रहे हैं कि वो काम कर रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है फिर 94 में जो पीपल्स पार्टी दौर में मुआहदे किए गए थे उस पर मुस्लिम लीग नून तनकीद करती रही। फिर 2017 में उन्होंने खुद मुआहदे किए। अब आप 94 पे लेके चले जाएंगे तो उससे आपकी बिजली भी तो पूरी होती रही है ना यार। ये अभी आपने अभी 10 दिन पहले का मसला है ना, वो 30 साल से आप मुल्क की बिजली भी तो पूरी कर रहे हैं ना, पुराना। अभी चले आगे बढ़ते हैं सदरा साहब, आपकी इजाजत से आगे बढ़ते हैं। तबरेज ज़ोहरा साहब, ये बताइएगा, बड़े मियाँ साहब लंदन आ रहे हैं और आप भी वहाँ मौजूद हैं, और ज़ाहिर है जब उनके लंदन आने की खबर सामने आती है तो बहुत से सवालात सामने, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी सामने आते हैं। वो अभी रूटीन के चेकअप के लिए बताया गया कि वो आ रहे हैं, लेकिन सवाल इसलिए है आज, और हम इस पर बात इसलिए कर रहे हैं कि 2 रोज़ कबल बानी PTI ने जेल में बैठकर ये कहा था कि उनका सामान पैक हो रहा है, ज़रूरी सामान उठाना बाकी, और वो लंदन जा रहे हैं। तो जाहिर है उसके बाद फिर उनकी ये खबर सामने आई है आज कि वो लंदन जा रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा कान खड़े हुए हैं। आप क्या समझते हैं, क्या सूरत हाल है? पहले तो जी मैं शिकवा करूंगा, मुझे भी ही आपने कोई मौका नहीं दिया कि मैं संदेला साहब का साथ देता, वो गिला कर रहे थे। संदेला साहब भले आदमी है, और सच्ची बात ये है कि ये सही में पॉलिटिकल वर्कर है, और नून लीग को उस वक्त में डिफेंड कर रहे हैं, यहाँ इनकी जरूरत बनती थी। लेकिन इनका गिला भी बजा है, इनका गिला बजा है नवाज शरीफ साहब वाली जो बात कर रहे हैं, और साथ बात कर रहे हैं इसहाक डार साहब वाली। यकीनन बात ये है कि मियां नवाज शरीफ जो है उनके पास तजर्बा था, इसहाक डार साहब के पास तजर्बा था, तो आखिर वो क्या वजह बनी कि मियां साहब वजीर आजम नहीं बन सके और इसहाक डार साहब जो है वो वजीर खजाना नहीं बन सके? यकीनन बात यह है कि फैसले कहीं और हुए होंगे, जिसकी वजह से अब हम दोबारा ये कहते हैं कि अगर यहाँ पर जो सिस्टम खत्म हुआ था, अगर मियां साहब होते तो उन्होंने शुरू कर लेना था, लेकिन मियां साहब भी थे, लेकिन वो सिस्टम शुरू नहीं हो सका। खैर आगे बात करते हैं। मियां साहब के जी रूटीन में चेकअप होते हैं यहाँ लंदन में, उनके जितने भी मुआलिज हैं वो लंदन में ही हैं, और हम तो इंतजार कर रहे हैं कि कब मियां साहब पहुंचेंगे, हेवन फील्ड की रौनकें बहाल होंगी। लाजमी बात यह है कि आप पाकिस्तान की अगर बात करें, अगर वो पाकिस्तान में भी है, वो फ्रंट पे नहीं है, वो पीछे बैठकर बीबी मरियम को सपोर्ट कर रहे हैं, वजीर आजम शहबाज शरीफ को मशवरे दे रहे हैं। तो जब यहाँ लंदन पहुंचेंगे तो उसके बाद भी उनके मशवरे जो है वो जारी रहेंगे। अगर कोई बंदा इत्तेफाक करता है या नहीं करता, ये उसकी अपनी राय है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि नून लीग मियां नवाज शरीफ है और मियां नवाज शरीफ का नाम नून लीग है। तो बकाया जो नहीं, मेरा सवाल ये है तबरेज ज़ोहरा साहब, वो लंदन आ रहे हैं,
وہاں پہ کیا اس وقت باتیں ہو رہی ہیں؟ کیا وہ صرف روٹین چیک اپ کے لیے آ رہی ہیں یا کچھ اور بھی معاملات ہیں؟ کوئکلی نہیں، اس کے ساتھ جو ہے نا وہ باتیں تو لازمی بات ہے دونوں اطراف سے ہوتی ہیں. وہ چونکہ ان کی فیملی یہاں پر ہے، ان کے بچوں کے کاروبار ہیں یہاں پر، اس کے بعد وہ بڑا ٹائم انہوں نے یہاں پر گزارا ہے اور ان کے معاملے یہاں پر ہے، وہ بھی ایک فیکٹر ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری تھیوری ہے، وہ جو لوگ کہتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ اس لیے پاکستان سے باہر آ رہے ہیں تاکہ جب وہ یہاں پر پہنچیں گے تو اس کے بعد جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت ہے اس کے خلاف ہو سکتا ہے کوئی سازش وغیرہ وہ ہو یا اس کو گرانے یا بٹھانے کی باتیں کی جائیں. یہ دونوں تھیوریز جو ہیں وہ چل رہی ہیں. چلیں اس کو تھوڑا سا بالکل ہم تھوڑا آگے بھی بڑھاتے ہیں، لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گا جاوید حسین کہ پاکستان سے ان کا جانا جو ہے، اگر ہم بات کریں میاں صاحب کا، وہ ایک ایسے سینیریو میں جب پاکستان میں حالات بہتر نہیں ہیں، اور جیسے انہوں نے کہا نون لیگ تو میاں نواز شریف کی وجہ سے ہے، اور پھر ساتھ ساتھ جیل میں بیٹھا ہوا وہ قیدی بانی پی ٹی آئی جو وہ 2 روز پہلے یہ بات کر رہے ہیں، وہ زیادہ باخبر ہے؟ جی دیکھیں، اس حوالے سے جو پارٹی کے جو ذرائع ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا وہ ٹریٹمنٹ کے حوالے سے وہاں پر اپوائنٹمنٹ ہے ڈاکٹر کے ساتھ، تو اس سلسلے میں وہاں پر وہ جانا چاہتے ہیں. لیکن دوسری طرف اگر بات کی جائے سیاسی جو ایک پہلو ہے جس میں ہم کافی دنوں سے سن رہے تھے کہ قائد جو مسلم لیگ نون ہے وہ صدر مسلم لیگ نون بننے کے بعد بڑے متحرک ہوں گے، اور پھر متحرک ہونے کے بعد وہ پھر پبلکلی ایک فادرلی فگر بن کے جو ہے وہ عوام میں اتریں گے. لیکن وہ ابھی تک اس بیانیے پہ یا اس جو نیریٹو ہے جو بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ عوام کا مداوع کرنے کے لیے میاں نواز شریف صاحب پاکستان آئے ہیں اور وہ عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، وہ ابھی تک دکھائی دے نہیں رہا. اور سوائے اس کے کہ اجازت نہیں ملی ہے جاوید بھائی میرے خیال میں مری کا ایک مری میں جو ہے وہ قیام کے ساتھ ساتھ جی گلزئی صاحب بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جاوید صاحب چلیں اجازت دیں گلزئی صاحب. جی رضوان جی میں صرف یہ وہ اجازت لے کے آئے تھے نا پاکستان، اور ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنے بیانیے پہ واپس جانا ہے تو اس کے لیے بھی ان کو اجازت درکار ہوگی. لیکن رضوان صاحب میرا خیال ہے آپ کے پاس کوئی غلط انفارمیشن ہے. ہمارے پاس انفارمیشن ہے پیروں کو ہاتھ لگا کر واپس بلایا تھا، گڈے گوٹے پکڑ کر واپس بلایا تھا. مجھے لگتا ہے کہ آپ کی جو خبر ہے نا اس کو دوبارہ چیک کر لیجئے گا. چلے جاوید صاحب کمپلیٹ کر لیجئے گا. واپس بلا کے مری بٹھانے کے لیے واپس چلے وہ بات گزر گئی نا، اب تو وہ واپس پھر لندن جا رہے ہیں نا سر. بھائی کو ان کا بھائی وزیر اعظم ہے، عمران خان کا بھائی وزیر اعظم نہیں ہے. ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ، عمران خان کی بیٹی وزیر اعلیٰ نہیں ہے. تو انہوں نے اپنے بھائی کو بیٹی کو بنایا. یہ بھی بالکل ٹھیک ہے. ایسے ماحول میں اعتزاز بھائی جی جاوید صاحب اگر وقت ہے تو پھر وہ دیکھیں نا جو سندیلا صاحب بات کر رہے ہیں وہ شاید کسی مصلیت کا شکار ہیں صدر مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف صاحب، کیونکہ ایک طرف صوبے میں بیٹی کی حکومت ہے اور ادھر بھائی کی حکومت ہے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ کسی مصلیت کا شکار ہو کے وہ ایک عوامی نیریٹو اڈاپٹ نہیں کر پا رہے ہیں. اور اس وجہ سے شاید اب وہ جس طرح سے بات کی جا رہی تھی کہ انہی کے پارٹی کے لوگوں نے پارٹی چھوڑی اور ساتھ میں یہ کہا کہ وہ پارٹی سے ایریلیونٹ ہو چکے ہیں، اور وہی جو بات جو ان کے جو لیڈرز چھوڑ کے گئے وہ یہ بات کر رہے تھے، تو شاید یہی وجہ ہے کہ یہ اب دکھائی دے رہا ہے کہ وہ سیاست سے ایریلیونٹ ہی دکھائی دے رہے ہیں. کیونکہ اب ٹھیک ہے میاں صاحب خود ہی سیاست سے ایریلیونٹ دکھائی دے رہے ہیں. اچھا تھوڑا میں آگے بڑھتا ہوں. جی رضوان گلزئی آپ کوئکلی پلیز اسی پہ اس دورے کے حوالے سے ایک ایسے ماحول میں نہ وہ متحرک ہے نہ فرنٹ پہ، صرف دو سوالوں کے گرد ان کی سیاست پچھلے 2 دہائیوں سے گھوم رہی ہے کہ میاں صاحب کب لندن سے واپس آئیں گے، میاں صاحب کب لندن واپس چلے جائیں گے. وہ جیسے ابھی بتا رہے تھے لندن سے جو ہمارے ساتھ موجود ہیں صاحب، وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا بچے یہاں ہیں، ان کا کاروبار یہاں ہے، تو ظاہر ہے ان کا تو جینا مرنا لندن میں. پاکستان میں تو وہ صرف حکمرانی کرنے آتے ہیں. اس دفعہ بیچارہ ہوا ہے کہ ان کے ساتھ مطلب اچھا نہیں کیا، ان کو بلایا اور پھر ان کو اقتدار نہیں دیا، تو اب مایوس ہو کے وہ واپس جا رہے ہیں. سندیلا صاحب ساتھ آپ بھی کمنٹ کریے گا سر. ہمارے پاس رضوان بھائی جو ہے نا، میں رضوان بھائی کو یہ بتانا چاہتا ہوں، سمجھانا چاہتا ہوں، میاں نواز شریف کی سیاست پرویز مشرف ختم نہ کر سکا، باجوہ صاحب ختم نہ کر سکے، عمران خان ختم نہ کر سکا، تو یہ میرے بھائی چند ٹی وی پہ بیٹھے لوگ کیسے سیاست ختم کر لیں گے نواز شریف کی؟ نواز شریف پاکستان اگر آیا تھا تو کوئی کسی کی سیاست نہیں ختم کر سکتا. جتنا پریشر جتنا جبر کیا جائے، جو سیاست ہے وہ عوام کے ساتھ ہوتی ہے اور وہ چلتی رہتی ہے. یہ ہم نے ماضی کے دور میں بھی سیکھا، تاریخ سے بھی سیکھا. اسی کے ساتھ تمام پینلسٹ کا شکریہ. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.